ईरान दिलचस्पी रखता है वो JF-17 थंडर के ब्लॉक 3 को ख़रीदने के लिए। और ब्लॉक 3 आपको पता है 5th जनरेशन का हथियारा है जो पाकिस्तान में तैयार किया जा रहा है। पाकिस्तान एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग का कमाल है जिसने चीन के साथ मिलकर JF-17 थंडर को चलाया। इसका ब्लॉक 1, ब्लॉक 2 और सबसे जदीद तरीन जहाज़ जो है ब्लॉक 3 है। और इसमें ऐसी खसूसियात हैं जो कि इस वक्त 5th जनरेशन के तकरीबन तमाम जहाज़ों में मौजूद है। और इससे ऊपर अब 6th जनरेशन का कोई जहाज़ होगा तो इसका मुकाबला करेगा। और ये ख़बर इसराइल के लिए बड़ी ख़तरनाक है। इस वक्त इसराइल इस डील को बहुत गौर से और बहुत ध्यान से देख रहा है और उसका ख्याल ये है कि उसके ख़िलाफ़ डील है। सही भी है, ईरान की भारत से तो कोई दुश्मनी नहीं है। ईरान की डायरेक्ट अगर किसी मुल्क से दुश्मनी है तो वो इसराइल से। और अगर उसको 5th जनरेशन का एक जहाज़ सस्ते दामों मिल जाए तो फिर ईरान पर कोई हमलावर नहीं होगा, क्योंकि ईरान उसके मुकाबल की, उसके बराबर की टेक्नोलॉजी और जहाज़ रखता होगा जो दुश्मन को जवाब देने के लिए काफ़ी होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और बहुत अहम खबर है। खबर ये है कि पाकिस्तान को JF-17 थंडर का एक और गाहक मिल गया है। जी हाँ, ये खबर है जो कि ईरान से निकल कर आई है कि ईरान दिलचस्पी रखता है वो JF-17 थंडर के ब्लॉक 3 को ख़रीदने के लिए। और ब्लॉक 3 आपको पता है 5th जनरेशन का हथियारा है जो पाकिस्तान में तैयार किया जा रहा है। पाकिस्तान एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग का कमाल है जिसने चीन के साथ मिलकर JF-17 थंडर को चलाया। इसका ब्लॉक 1, ब्लॉक 2 और सबसे जदीद तरीन जहाज़ जो है ब्लॉक 3 है। और इसमें ऐसी खसूसियात हैं जो कि इस वक्त 5th जनरेशन के तकरीबन तमाम जहाज़ों में मौजूद है। और इससे ऊपर अब 6th जनरेशन का कोई जहाज़ होगा तो इसका मुकाबला करेगा। और ये ख़बर इसराइल के लिए बड़ी ख़तरनाक है। एक वेबसाइट है जी जिसने इसको रिवील किया है इस बात को कि ईरान जो है इस वक्त इंटरेस्टेड है JF-17 थंडर ब्लॉक 3 ख़रीदने के लिए। और इसकी वजह यह है कि 35C-10 जो है जहाज़ जो कि चीन से ख़रीदा जाना था उसकी डील अभी तक फ़ाइनल नहीं हुई है। और फ़ाइनल ना होने की बड़ी वजूहत ईरान की जानिब से चंद एक तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार था, जिसके बाद ईरान ख़त्ते में दूसरी जानब देखने लगा। और दूसरी जानब जो पाकिस्तान चीन के साथ मिलकर जहाज़ बना रहा है जो कि कम्बैट के लिए, जंग के लिए और ज़मीनी और फ़ज़ाई जंग के लिए मौजूद तरीन जहाज़ है। और उसकी जदीद तरीन जो शक्ल है वो JF-17 थंडर ब्लॉक 3 है जिसमें वो तमाम मिसाइल जो किसी भी 5th जनरेशन जहाज़ के अंदर होना ज़रूरी हैं, जो एयर टू एयर है, एयर टू सरफेस है, वो तमाम मिसाइल इस जहाज़ के अंदर फ़िट हो सकते हैं। और इसका आगाज़ कहाँ से हुआ ये अब बड़ी ज़बरदस्त है कि एक आपको मैंने बताया था शायद जब मैंने कहा था कि पाकिस्तान खत्ते के ममालिक दूसरे ममालिक के साथ मिलकर फ़ौजी इत्तेहाद बनाने जा रहा है, तो उसमें मैंने कहा था कि जो मशक़ें हो रही हैं वो बहुत अहम हैं। इसी तरह की एक मशक़ जो है वो इंडस के नाम से, इंडस शील्ड के नाम से हुई थी, जिसमें ऑब्ज़र्वर के तौर पर ईरानी एयर चीफ़ जो हैं वो हामिद वाहिदी वो यहाँ पर आए थे। और उन्होंने पाकिस्तान के एयर चीफ़ जो ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू हैं उनसे मुलाकात की। ये सिद्धू मेरा ख्याल है भारत दुश्मनी के अब निशान बनते चले जा रहे हैं। सिद्धू मूसे वाला भी था, वो भी सिद्धू था। और ये हमारे आर्मी जो एयर चीफ़ हैं ये भी सिद्धू हैं। और ज़हीर बाबर साहब सिद्धू ने जो उनसे मुलाकात की थी उसकी एक ख़बर भी निकल कर आई थी कि एक मुलाकात हुई जिसमें दोनों तरफ से, दोनों ममालिक में बाहमी तौर पर जो है आर्मी तावन पर जो है वो इसका इजहार किया गया कि दोनों ममालिक क्योंकि खत्ते में एक दूसरे के हमसाया भी हैं तो आपस में कोऑपरेशन करेंगे। लेकिन जो जिस वेबसाइट का मैं आपसे ज़िक्र कर रहा हूँ वो डिफेंस एशिया सिक्योरिटी वेबसाइट है जिसने ये ख़बर निकाली कि ये सिर्फ़ एक मुलाकात नहीं थी, बल्कि इंडस शील्ड में जहाँ बहुत सारे दूसरे जहाज़ों को ऑब्ज़र्व किया ईरानी एयर चीफ़ ने, वहीं उन्होंने JF-17 थंडर को भी बहुत करीब से देखा, उसको अंदर से बाहर से खंगाल कर देखा। और उसके बाद उन्होंने ये फ़ैसला किया कि ये जहाज़ ऐसा जहाज़ है कि अगर उन्हें मिल जाए तो फिर इसराइल के एयर फोर्स का मुकाबला किया जा सकता है। इस जहाज़ के अंदर मैंने आपको बताया था कि 5th जनरेशन की वो तमाम चीज़ें मौजूद हैं, यानी इसकी स्क्रीन जो है, इसका कॉकपिट जो है वो जदीद तरीन है, जिसमें इजेक्ट सिस्टम भी है और स्क्रीन पर सारे विजुअल्स या सारे इसके रडार्स जो हैं वो शो होते हैं। और इसके हेलमेट के अंदर भी यही खासियत
رکھی گئی ہے، اور اگر پائلٹ چاہے تو اپنے ہیلمٹ پر بھی یہ تمام چیزیں اور اپنے ٹارگٹس کو دیکھ سکتا ہے۔ جدید ترین ریڈارز ہیں، اسٹیلتھ اس میں ٹیکنالوجی ہے، اور اس میں ایواک سسٹم لگایا گیا ہے جو دشمن کی تنصیبات جو ہے اس کی نشاندہی کر سکتا ہے، اور ان کی طرف سے آنے والے مزائلز کی بھی نشاندہی کر سکتا ہے، اور ایئر ٹو ایئر جنگ اور ایئر ٹو سرفیس جنگ، جس میں جہاز اوپر سے زمین پر مار کرتا ہے، اس کے مزائل موجود ہیں۔ اگر آپ دیکھ رہے ہو تو اس میں تفصیل ہے کہ کتنے کون سے مزائل ہیں، اور اس میں جدید کیا کیا چیزیں ہیں۔ یہ 5th جنریشن کا جہاز ہے جو لمبے عرصے تک پرواز کر سکتا ہے اور دور تک مار کر سکتا ہے۔ ایران کو اس وقت ایک ایسے جہاز کی ضرورت تھی۔ اس نے پہلے چین کی طرف دیکھا تھا، لیکن چین کا جہاز اس کو کچھ مہنگا لگا، لیکن پاکستان کیونکہ اب خود JF-17 تھنڈر تیار کر رہا ہے، ٹیکنالوجی کیونکہ چین کی ہے اور چین اس میں اپ گریڈ کرتا رہتا ہے اپنی ٹیکنالوجی کو، تو پاکستان نے بھی یہ صلاحیت حاصل کر لی ہے کہ وہ اپنے جہازوں کو اپ گریڈ کرتا رہے۔ تو JF-17 تھنڈر بلاک 3 جدید ترین جہاز ہے جو کہ پاکستانی فضائی بیڑے میں شامل ہے، اور پاکستان کا بنایا ہوا جہاز ہے جس کو میڈ ان پاکستان کہا جا سکتا ہے۔ میں نے کل بھی آپ کو ایک دوست کے بارے میں بتایا تھا کہ وہ میڈ ان پاکستان ہے، اور جو لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان نے کیا کیا ہے ان کے لیے جواب یہ ہے کہ پاکستان خطے کا وہ ملک ہے جو کہ نہ صرف اپنی ضرورت کے مطابق جہاز بنا رہا ہے بلکہ JF-17 تھنڈر کو باہر بیچ بھی رہا ہے۔ تو دنیا کے چند ممالک ایسے ہیں جو جس طرح کے جنگی جہاز بناتے ہیں اور باہر بیچ بھی پاتے ہیں۔ ہم نے نائجیریا، میانمار، سری لنکا سے آلریڈی معاہدہ کیا ہوا ہے JF-17 تھنڈر دینے کا، لیکن جو جدید ترین معاہدہ ہے، جو جدید ترین جہاز کا معاہدہ ہے وہ بلاک 3 کا ہے۔ JF-17 تھنڈر کا بلاک 3 جو ایک خطرناک ویپن ہے ان دشمنوں کے لیے جو ایران کے دشمن ہیں، جو پاکستان کے دشمن ہیں۔ تو اگر یہ جہاز کا جو سودا جس طرح سے ڈیفنس سیکورٹی آف ایشیا ویب سائٹ نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کی ڈیل آلموسٹ جو ہے فائنلائزڈ ہے، اس کی پیمنٹس کیسے ہوئیں گی، یہ جہاز کیسے جائے گا، اور امریکہ کی جانب سے اس پر کیا کیا سینکشنز جو ہیں وہ پاکستان کو برداشت کرنا پڑیں گی۔ ویسے سینکشنز تو پہلے ہی لگی ہیں کہ پاکستان کی 3 میں نے اس پر بھی ایک بلاگ کیا تھا جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کی 3 ایجنسیوں پر جو امریکہ کی طرف سے پابندیاں عائد کی گئی تھی وہ کیوں تھی؟ کیونکہ اس وقت اسرائیل اس ڈیل کو بہت غور سے اور بہت دھیان سے دیکھ رہا ہے، اور اس کا خیال یہ ہے کہ یہ اس کے خلاف ڈیل ہے۔ صحیح بھی ہے، ایران کی بھارت سے تو کوئی دشمنی نہیں ہے، ایران کی ڈائریکٹ اگر کسی ملک سے دشمنی ہے تو وہ اسرائیل سے، اور اگر اس کو 5th جنریشن کا ایک جہاز سستے داموں مل جائے تو پھر ایران پر کوئی حملہ آور نہیں ہوگا، کیونکہ ایران اس کے مقابل کی، اس کے برابر کی ٹیکنالوجی اور جہاز رکھتا ہوگا جو دشمن کو جواب دینے کے لیے کافی ہوں گے۔ بڑی خبر تھی، میں نے کہا میں آپ سے بتا بھی دوں کہ ایران پاکستان کے JF-17 تھنڈر بلاک 3 کو خریدنے میں نہ صرف انٹرسٹڈ ہے بلکہ جس ویب سائٹ کا میں نے ذکر کیا، اور اس کے علاوہ ایمریٹس میں بہت ساری ویب سائٹس جو ہیں اس بات کا دعویٰ کر رہی ہیں کہ ڈیل آلموسٹ ڈن ہو چکی، اور اب صرف چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو دینی ہیں کہ کب جہاز جو ہے وہ دیا جائے گا، موڈ آف پیمنٹ کیا ہوئے گی، اس طرح کی چیزیں جو ہیں اس وقت عالمی میڈیا میں ہے۔ وہ شور تو بہت مچائے گا، اسرائیلی میڈیا بھی، امریکن میڈیا بھی، کیونکہ ایران پر بہت زیادہ فوجی سینکشنز ہیں، لیکن کچھ تو ہے ایران کے پاس کہ سب اس سے ڈرتے ہیں، اور اب اگر اس کے پاس JF-17 تھنڈر بلاک 3 آ گیا تو ڈرنے والی بات تو دشمن ملکوں کے لیے ہے، اور پاکستانیوں کے لیے خوشخبری ہے کہ پاکستان کے بنایا ہوئے جہاز بیرونی دنیا میں ڈیمانڈ حاصل کرتے چلے جا رہے ہیں، اور پاکستان کی یہ انڈسٹری جو ہے یہ پروان چڑھ رہی ہے۔ میرا خیال ہے دفاعی انڈسٹری پروان چڑھانا کہیں کوئی غلط تو نہیں ہے، اور اگر ہم ایران کو دیں گے تو یہ بھی ہمارا اسلامی برادر ملک ہے جس نے سب سے پہلے پاکستان کو قبول کیا تھا، سب سے پہلے پاکستان کو تسلیم کیا تھا، اور آج ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ایران کا دفاع پاکستان کا دفاع ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔